करते इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुर्बानी हुसैन को बचाने के लिए 35 साल सुबह शाम गिरफ्तारी करते हैं। अज़ादारान मज़लूम करबला तारीख के थी जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम 35 साल जिंदगी की इबादत करबला, लेकिन जब भी इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम करबला को याद करते थे हमेशा रोते फरियाद करते थे। तारीख के थी जब इमाम के सामने पानी पेश किया जाता था इमाम गिरिया करते थे, कहते थे मैं कैसे पानी पीऊं जिसका बाबा करबला में प्यासा मारा गया है। जब इमाम के सामने खाना पेश किया जाता था मेरे मौला फरमाते थे मैं कैसे खाऊं, अरे मेरे बाबा और मेरे बाबा के बच्चे करबला में भूखे प्यासे मारे गए। तारीख कहती है जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के लिए जब वजू के लिए पानी लाया जाता था, जब इमाम की नजर लोटे के पानी पर पड़ती थी इमाम गिरिया फरमा कर कहते थे अरे मेरे बाबा इसी पानी को तरसते इस दुनिया से गए थे, अरे मेरी बहन सुकैना इसी पानी के लिए तड़प कर मर गई थी, अरे करबला के बच्चे इसी पानी को तरस कर रोते मर गए थे। हाँ, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब गुस्ल कफन दिया गया है, पांचों इमाम फरमाते मैंने जब बाबा को गुस्ल दिया इमाम चीखने लगते हैं। रावी ने पूछा मौला क्यों चीख रहे हैं? मेरे मौला फरमाते हैं अरे जब मेरे बाबा को बादस करबला हाथों में हथकड़िया, अरे पैरों में बेड़िया, जब गले में खारदार तोक पहनाया गया था, आज तक उस खारदार तोक के निशान मेरे बाबा की गर्दन पर मौजूद है। मैं कहूँगा मौला इमाम बाक़िर आपने अपने बाबा की गर्दन पर सिर्फ निशान देखे, अरे आपके बाबा इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने करबला के मैदान में अरे अपने बाबा का सर करते हुए देखा है, अरे अपने बाबा के सर को नौके नेज़े में बुलंद होते देखा है। किस तरीके से इमाम ने बर्दाश्त किया होगा। अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून। Thank you.
دربار یزید چی بس دربار یزید لبنان دی دربار پیانو یزید اس مختلف ممالک می جنبش یوپین حتی روم نا باقی ملک کنن مثلا مسیحینا یهودینا نصارانا دنما کونسو یوپین اودیانونا یهودی چی قسم احتجاج بس نصارا چی قسم احتجاج بس روم وزیر بادشاہ وزیر پسندن یوپین دو سم احتجاج بس دی احتجاجات کن گاما گھر نہ رون ماسوم امام زین العابدین فقی خطبه کن امام فقس یزید لزس لی یزید آیا اجازه دیتا دیشینگی تقبه کن اصلا بین سے جملہ چکزر بدائن کنیم کن کل سراب و عجب خطب درباره یو کن کلیس دیگنا یزید اصرار بس یزید انکار بس إنس إصرار بس يزيد الإنكار بس لين ميون كتان لخ تخبيتا يونس علم بو مثل بيو زنمت هاتوغ لتوسيو دونس علم بو دون اگر منبر کا بیننا ینسوس صحیح طریقے کا خونس خود تانزمن خونس واقعیت کو بیان بچین لہذا یزید انکار بنسون امام زین العابدین فیخو خاموش دوست فقط در جمله چی پوزسکی کس فقط در شینی تخته کا نام بیس زربی مهلت چتون منبر مزس شینی تختازس جا یزید دوکسیوت بی جگا و منبر من دیکن فحشا و منکرات اجرا چینیت بین لذا بالآخرة امام فیخ و منبر کا بیون نبی کے لائے احمد کو کیسے بھول گئے اللہ Come on.